क्या किया? पट्टी कराओ, पट्टी तो करा लो। वो बड़ा आगे वो देखिए बाबा तीन टाइम पे इसको डाल कर जाना बनाया था और वो डिपार्टमेंट वाले हैं वो डिपार्टमेंट है। अब बेहतर है कुछ आराम से आराम से साहब हसीन ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੇਚੇ अस्सलाम वालेकुम। मैं तमाम MM वालों को कहता हूँ और पूरी PTI लाहौर को कहता हूँ कि ये देख लें, माल से रास्ता क्लोज हो गया है दोबारा फिर यहाँ पर हाई अलर्ट्स। जल्दी यहाँ पर ज़मान पार्क सब लोग पहुँचे, ये माल वाला रास्ता फिर डिस्क्लोज हो गया है। ये आप देख रहे हैं यहाँ पर ट्रैफिक भी मुकम्मल बंद हो गई है, यहाँ पर एक्शन का प्लान हो गया है। यहाँ आपसे सबसे गुजारिश है कि जल्द अज जल्द ज़मान पार्क पहुँचे, हाई अलर्ट प्लीज़। अच्छा जी, धर्मपुर अंडर पास अगर आप देखें वो क्रॉस करें माल रोड की तरफ से जाता है, उसमें जो पैदल उधर बाइकें लगाई हैं गाड़ियां लगाई हैं तो उसे पैदल आए, पैदल आके ये छोटा सा पुल है जमान पार्क के बिल्कुल सामने, इसको बना दिया गया। इधर से आप इजीली जमान पार्क आ सकते हैं। अब फौरन पहुंचे सब, ये देखें यहाँ पे हम सब ने क्रॉस किया है, ये हम इस साइड पे जमान पार्क वाली साइड पे खड़े हैं और वो सामने लोग वहाँ से वो खड़े हैं, तो फौरन आप इधर पहुंचे फौरन। ये उतारे मुंह पे क्या हो गया आपके? क्या किया? हसीन ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੇਚੇ ये उतारे मुंह पे क्या हो गया आपके? क्या किया?
السلام علیکم. میں تمام MM والوں کو کہتا ہوں اور پوری PTI لاہور کو کہتا ہوں کہ یہ دیکھ لیں مال سے راستہ کلوز ہو گیا ہے دوبارہ پھر. یہاں پر ہائی الرٹس, جلدی یہاں پر زمان پارک سب لوگ پہنچے. یہ مال والا راستہ پھر ڈسکلوز ہو گیا ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر ٹریفک بھی مکمل بند ہو گئی ہے. یہاں پر ایکشن کا پلان ہو گیا ہے. یہاں آپ سے سب سے گزارش ہے کہ جلد از جلد زمان پارک پہنچے. ہائی الرٹ پلیز. اچھا جی, دھرمپور انڈر پاس اگر آپ دیکھیں وہ کراس کریں مال روڈ کی طرف سے جاتا ہے, اس میں جو پیدل ادھر بائکیں لگائیں یا گاڑیاں لگائیں ادھر سے پیدل آئیں. پیدل آ کے یہ چھوٹا سا پل ہے زمان پارک کے بالکل سامنے, اس کو بنا دیا گیا. ادھر سے آپ ایزیلی زمان پارک آ سکتے ہیں. اب فوراً پہنچے سب. یہ دیکھیں یہاں پہ ہم سب نے کراس کیا ہے. یہ ہم اس سائڈ پہ زمان پارک والی سائڈ پہ کھڑے ہیں اور وہ سامنے لوگ وہاں سے وہ کھڑے ہیں. فوراً آپ ادھر پہنچے فوراً.